हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी, खालिद से बात कर रहे हैं? जी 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 खालिद भाई फरमाइए, कैसे हैं आप? जी, बस ठीक ठाक, आप सुनाएं। अल्लाह का करम एहसान है, क्या कहेंगे? जी बस मैं प्रोग्राम देख रहा था तो डॉक्टर साहब से बात करनी थी। जी बिस्मिल्लाह, जरूर कीजिए। जी वो जी खालिद साहब मेरी फरमाएं। बेटी का मसला है, 16 साल उसकी उम्र है। बेटी का? जी बेटी। जी जी उसका एक तो ये कि आंखों के इर्द गिर्द एक्समा बहुत हो गया उसे। ओके। तो हमने डॉक्टर से, स्पेशलिस्ट से सारा बताया उनको, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ा। अच्छा और जी। दूसरा ये कि उसके बाल जो है ना बहुत कम होते जा रहे हैं ऊपर से। अच्छा तो कुछ समझ नहीं आ रही, बहुत इलाज कराया लेकिन कुछ असर नहीं पड़ा। तो बस ये पूछना था कि क्या वजह हो सकती जी। है। आप कुछ पूछना चाहेंगे इनसे, क्योंकि इनकी बेटी 16 बरस की हैं, आंखों के रिएक्शन में कह रहे हैं, बाल कहते हैं गिर रहे हैं बहुत ज्यादा। कुछ और पूछना चाहेंगे आप No, इनसे? that's fine. चलो ठीक है, थैंक यू। बहुत शुक्रिया आपका। जवाब सुन लीजिएगा खालिद भाई, प्रोग्राम देखते रहिए और जवाब भी हम आप तक पहुंचाए देते हैं, ठीक है? बहुत शुक्रिया आपका। हेलो हेलो हेलो। हेलो जी, कौन बात कर रहे हैं? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जनाब। जनाब, मेरा नाम माजिद है। मैं डॉक्टर साहब से कुछ 2 सवाल पूछने हैं। जी माजिद भाई साहब फरमाइए। पूछिए। अच्छा, सबसे पहले तो ये है कि मेरे हाथ पाँव यानी इतने फट चुके हैं, बिल्कुल ड्राई हैं, अच्छा जी। लेकिन कोई इसके समझ नहीं। डॉक्टरों ने काफी दफा ट्यूबें भी दी हैं, आगे पीछे भी भेजा है, लेकिन स्किन जो है ना मेरा बिल्कुल ड्राई, कट हाथ बिल्कुल यानी कि कट चुके हैं, नीचे पाँव भी अच्छा, पाँव और हाथ दोनों कटे हुए आपके? स्किन फट रही है जो बहुत skin ज्यादा फट- और बिल्कुल कोई ड्राई। उसका इलाज नहीं। एक चीज फट नहीं जाती इस तरह ना जो है ना। अच्छा अच्छा। मेरे हाथ हो गए। अच्छा, अच्छा। दूसरी बात ये, जब मैं रात को सोता हूँ ना तो मेरे सर में इतना दर्द होता है, जब मैं उठ के बैठ जाता हूँ दर्द खत्म हो जाता है। अच्छा, सिर्फ जब आप लेटते हैं तो सर में तब दर्द होता है, लेकिन जब उठ के बैठते हैं तो दर्द आपका खत्म हो जाता है? जब मैं उठ के बैठता हूँ फिर दर्द खत्म हो जाता है। जी ये भी तकरीबन 3-4 महीने से है, जी। लेकिन अगर डॉक्टर साहब कोई अच्छा सा मुझे ये इलाज बता दें तो उनकी बड़ी मेहरबानी होगी। अच्छा, इनसे कुछ और? माजिद साहब की उम्र कितनी है? आपकी एज क्या है? मेरी उम्र है 45। 45। और ब्लड प्रेशर की या और कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? कोई मेडिसिन तो नहीं यूज कर रहे हैं आप? और कुछ भी नहीं है, खाली जो है ना यही जो है ये हाथ की जो तकलीफें हैं, पाँव की तकलीफें हैं, ये इतना ड्राई कट हो चुके हैं ना। अगर साबुन से हाथ धोए, साबुन से मुंह धोए, हर चीज जो है ना जी पता है। अगर डॉक्टर साहब को बताएं तो जरूर जनाब, जरूर। ओके जी। ओके। थैंक यू वेरी मच। आप सुनते रहिए, जवाब आपका अभी पहुंच जाएगा आप तक। हेलो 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 हेलो। जी, हाँ जी, क्या हाल है जी आपका? ठीक हो? बिल्कुल ठीक ठाक जी। तो मैं डॉक्टर साहब से ये पूछना चाहता हूँ कि 3 तरह का दूध होता है, एक सेमी, एक फुल और स्किम। दूसरा पीना चाहिए, और दूसरा डाइट कोक और दूसरे कोको कोला में क्या फर्क है? अच्छा जी। तो अच्छा। हमारे पड़ोस में ना जी जी एक लेडीज है और एक आदमी। पड़ोस में एक लेडी को है ना गोडों में दर्द रहता है और आदमी को बैक पे। जब भी हमारे घर में आती है ना तो वो जो लेडी कहती है इनसे दुखी हो गई हूँ, भाई साहब बताती हूँ इनको किससे ठीक रहा हूँ। मुझे नहीं पता लगता कोई हस्बैंड की बात कर रही है कि गोडों की बात कर रही है। और हस्बैंड आता है, वो कहता है ये बड़ी दुख रहती है, रात को सोने नहीं देती, चलने नहीं देती, बैठने, इसका क्या करूँ? मुझे नहीं पता लगता कि वाइफ की बात कर रहे हैं कि ये बैक। चलिए जनाब, ये हम बिल्कुल जवाब इसका दिए देते हैं। थोड़ा सा वक्त हुआ है, एक वक्फे का 9 बज गए हैं। ब्रेक के बाद हम आपकी खिदमत में हाजिर होंगे और आपके सवालों का जवाब भी देंगे आपको। वेलकम बैक, खुश आमदेद कहेंगे एक बार फिर आप सबको। हम एक मुख्तसर वक्फा हमने लिया जनाब, 9:03 हुए चाहते हैं। जनाब हकीम अजहर राना साहब हमारे साथ तशरीफ फरमाए हैं। आपकी बहुत सारी कॉल्स आ रही हैं और बहुत सारे दोस्त टेलीफोन लाइन पे हमारे साथ हैं। कोशिश करेंगे हम कि आपसे बात की जाए। थोड़ा सा आपको होल्ड करना पड़ेगा क्योंकि जो पहले सवालात पूछे गए हैं हम उनका जवाब दे लें, नहीं तो वो रह जाएंगे और पाइलअप हो जाएगा आखिर में बहुत ज्यादा। राना साहब, बहुत सारे सवाल आपके पास आए, अगर आप काइंडली जवाब उनका देना चाहें। जी, पहला सवाल जो है ये खालिद साहब का फोन आया था, वही कह रहे थे एक्जिमा के बारे में। तो एक्जिमा के बारे में मैंने अक्सर लोगों को बताया है कि एक्जिमा जो है और एस्मा ये बेसिकली एलर्जिक रिएक्शंस हैं। ज्यादातर देखा जाता है कि जब बच्चे पैदा होते हैं, अगर बच्चे को आप माँ जो है वो खुद फीड नहीं करती तो ये ज्यादा इंसिडेंट्स होते हैं। हर 10 बच्चों में से जो है 3 बच्चों को जिन्हें बॉटल फीड किया जाता है उन्हें ये एलर्जिक रिएक्शन जो होती है। अब चूंकि जब बच्चा पैदा होता है, बच्चे का जो लिवर है अभी वो पूरी तरह काम करना उसने शुरू नहीं किया होता, तो ये जो फॉर्मूला मिल्क है इसमें जो केमिकल्स वगैरह हैं न्यूट्रिशनली इसे बैलेंस करने की डाली जाती हैं, तो ये उसकी रिएक्शन होती है। तो इसके लिए मरीज को जो है देखना पड़ता है। ऑब्वियसली अगर बच्चे को एक्जिमा है तो जो शदीद खुश्की बढ़ी हुई है उससे जो है फर्क पड़ सकता है। खासकर स्कैल्प जो है अगर उसमें खारिश वगैरह हो रही है, वो खुजा रही है, तो उससे जो जड़ें हैं, रूट्स हैं, वो वीक हो रही हैं। तो कोशिश करें कि अगर बकरी का दूध वगैरह से सूट करता है तो वो इस्तेमाल करवाएं,
اس کے علاوہ جو ہے اگر اسے بچے کو چیک کروا لیں تو وہ بہتر ہوگا. اس کے بعد پہلے خاتون نے گھٹنوں میں درد کی بات کی تھی جن کا وزن بھی زیادہ تھا, ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اگین اس میں دیکھا یہی جاتا ہے کہ جو پیشنٹس ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ پہلے تو ایکسرسائز کرتے نہیں ہیں, تو جب وزن بڑھ جاتا ہے, جب ویئر اینڈ ٹیئر شروع ہو جاتی ہے, تو اس کے بعد جو ہے پھر اگر آپ وزن کرنا بھی یعنی ایکسرسائز کرنا بھی چاہیں تو آپ کے لیے مشکل ہوگا. تو اس میں جو لوگ اوور ویٹ ہوتے ہیں میری اکثر ریکمنڈیشن ہوتی ہے کہ آپ سوئمنگ کریں. پانی جو ہے وہ گرم ہے, پانی آپ کو سپورٹ کر رہا ہے آپ کے ویٹ کو, اور آپ کی جو جوڑ ہے ان پہ جو ہے امپیکٹ نہیں ہو رہا. تو سوئمنگ جو ہے ویری سپورٹیو ایکسرسائز, وہ میں ریکمینڈ کرتا ہوں اگر آپ اوور ویٹ ہیں. اور اگر آپ دیکھتے ہیں فرام اے کارڈیوواسکولر پوائنٹ آف ویو, اگر آپ 40 منٹ سوئمنگ کرتے ہیں تو اس سیم ایز پلئنگ اسکواش فار 40 منٹس. تو یہ کہ اس میں اس سے اچھی ورک آؤٹ ہو جاتی ہے. آرتھرائٹس کی بے شمار قسمیں ہیں, there's over 200 different types of arthritis. So again وہ کنڈیشن دیکھنے کے مطابق جو ہے مشورہ دیا جاتا ہے, لیکن جنرلی دیکھا جاتا ہے کہ اگر آپ جو نیچرل اینٹی انفلیمیٹریز ہیں جو آپ کی غذا میں آپ کے گھر میں پڑے ہوئے ہیں, فار ایگزامپل جنجر ہے, ادرک ہے, یہ آپ ضرور استعمال کریں, اپنی خوراک میں بڑھائیں. اس کے علاوہ جو ہلدی ہے, ہلدی میں نیچرلی فاؤنڈ کورٹیزون ہوتا ہے جو کہ اینٹی انفلیمیٹری ہے. تو یہ کہ ہلدی کی مقدار جو اپنی خوراک میں بڑھائیں, اور کوشش کریں کہ پانی کم از کم 1.5 لیٹر جو ہے استعمال کریں. باڈی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں جو ٹاکسنز وغیرہ ہیں وہ نکلے باڈی میں سے, باڈی میں جو ہائیڈریشن ہے, خشکی وغیرہ جو وہ دور ہوئے. تو یہ ٹرائی کر کے دیکھیں, اس کے بعد بتائیں کیا صورتحال ہے. اور اس کے علاوہ جناب ماجد صاحب نے کہا تھا کہ بہت زیادہ اسکن پھٹ گئی ہے اور بہت سی انہوں نے چیزیں یوز کر لی, فائدہ نہیں ہوا, اس کے لیے کیا سجیسٹ کر سکتے ہیں؟ اگین یہ ڈیپینڈ کرے گا ماجد صاحب کہ آپ کو جو ہے جو اسکن پھٹ رہی ہے, آئز فنگل انفیکشن ہے, یا کئی بار ہوتا ہے کہ آپ لوگ ریئلائز نہیں کرتے کہ اگر آٹا گوندتے ہیں تو کئی لوگ ہوتے ہیں وہ الرجک ہوتے ہیں, جو کانٹیکٹ ڈرمیٹائٹس ٹائپ کنڈیشنز ہوتی ہیں, یا کوئی سوپ ہے, یعنی معمولی سی چیز ہے جو کہ ریئیکشن کر رہی ہے. تو یہ کہ اگین اس کی ایویلیویشن ضروری ہے. صرف کریمیں لگانے سے آئی ڈونٹ تھنک کہ آپ کا مسئلہ جو حل ہوگا. اور اگین زیادہ جو اسکن کنڈیشنز ہوتی ہیں جب آپ دیکھتے ہیں تو ایکسپیرینس کے مطابق پھر آپ بتا سکتے ہیں کہ کون سی کنڈیشن اور اس کے مطابق کون سی غذا, کون سی ڈائٹ وغیرہ آپ کو چاہیے اور کون سی ریمیڈیز وغیرہ آپ کو چاہیے. اچھا, اس میں ایک کوشچن کروں گی, آپ کیسے پتا کر سکتے ہیں, کیسے پتا چل سکتا ہے کہ کس چیز سے آپ الرجی ہیں؟ کوئی آسان طریقہ ہے اس کا؟ جی دیکھیں, اس میں اس طرح ہے کہ ایک تو ہم تو یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اگر کسی کو پرابلم ہے, کافی عرصے سے پرابلم ہے, تو وہ خود اپنے آپ کو ایویلیویٹ کریں گے کہ میں نے فلاں چیز کھائی ہے تو مجھے پرابلم ہوئی ہے, تکلیف بڑھی ہے. انفارچونیٹلی ہوتا یہ ہے کہ جب لانگ اسٹینڈنگ کنڈیشنز ہوتی ہیں تو اس میں پھر ہوتا ہے کہ مریض کو خود ریئلائز نہیں ہوتا کہ میں کیا کھا رہا ہوں کیا نہیں کھا رہا, جس سے مجھے نقصان ہو رہی ہے, کون سی چیز, کون سا سوپ ہے, کون سا شیمپو ہے. تو یہ کہ اگین اس میں آپ علاج تو کر سکتے ہیں, لیکن یو نیڈ ٹو گو تھرو کیپ اے ریکارڈ کون سی چیز تو اس کے لیے تھوڑی سی اویئرنیس کرنی پڑتی ہے. تو دودھ کی آپ بات کر رہے تھے, وہ آخری کوشچن. 3 قسم کے دودھ ہیں, ان میں سے کون سا دودھ؟ جی دودھ جو ہے کالر کا نام مجھے نہیں بتایا گیا, گربچن صاحب. ہاں جی, دودھ جو ہے بیسکلی دیکھیں جس ملک میں ہم رہتے ہیں, یورپین کنٹریز میں خاص کر, ہمارا جو ایک تو اوبیسلی جو میٹابولزم ہے, جس ریٹ پہ ہماری باڈی کام کرتی ہے وہ کافی سلو ہے. موسم بھی ٹھنڈا ہے, سرد موسم رہتا ہے, زیادہ گرمی یا پسینہ وغیرہ نہیں آتا. تو کوشش کریں, جیسے ہم جتنی بھی ریسرچ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہماری کمیونٹی میں ڈائبٹیز اور خاص کر جو دل کے امراض ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. تو زیادہ فیٹی چیزیں ہیں, گھی وغیرہ, بٹر وغیرہ, اگر آپ دودھ پیتے ہیں تو اسکیم لے لیں, ضروری نہیں کہ فل فیٹ والا پئیں. اور یہ کہ مقصد غذا کھانے کا نہیں ہے, دیٹس ناٹ دا پرابلم یہ ہے کہ وہ چیزیں ہم لوگ صحیح طریقے سے ڈائجسٹ نہیں کر پا رہے, انہیں یوٹیلائز نہیں کر رہے. سو بہت بڑھیا کھانا کھایا, بہت اچھا کھانا کھایا اور پھر بیٹھ کے ٹی وی کے آگے, آئی تھنک دیٹس دا پرابلم کہ وہ چیزیں ہم ہضم نہیں کر رہے, اس سے ہمیں جو پرابلمس ہو رہی ہیں. جبکہ پرانے زمانے میں ہوتا تھا کہ لوگ خوراک بھی کھاتے تھے لیکن بھرپور محنت کرتے تھے, پسینے وغیرہ آتے تھے. آج کل وہ چیز جو وہ نہیں ہے. خاص کر لوگوں کو کھانے کے بعد جو ہے واک جو ہے یہ ضرور کرنی چاہیے, 15-20 منٹ واک کر لیں, اس سے آپ کو جو کافی جو پرابلمس ہیں وہ ان سے بچ جائیں گے. جناب ایک بار پھر چلتے ہیں ٹیلیفون لائنس کی جانب. 08451368040 ہمارا ٹیلیفون نمبر ہے. جناب حکیم اظہر رانا صاحب ہمارے تشریف فرما ہیں, گزشتہ 23 سال سے یہ پریکٹس کر رہے ہیں حکمت کی بھی, اور یہاں سے کوالیفائڈ ہیں, برطانیہ سے. ابھی ان کا اپنا ایک انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ خود سے بہت ساری نئی چیزیں آیورویدک کے اندر یا حکمت کے اندر آپ کہہ لیجئے
خود سے جدید ان کے پاس اکوپمنٹ ہے اور دیکھتے ہیں ان کو نئی نئی چیزیں نئی نئی ادویات بناتے رہتے ہیں. ریسرچ جو ہے وہ بڑی ایک امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے ان کے علاج کا, جو میں سمجھتا ہوں کہ ہونا چاہیے ہمارے ہاں, لیکن ہم تھوڑا سا اس سے دور ہوتے جا رہے ہیں.